दूसरा दरवेश सीधा हुआ, कमरे में मौजूद लोगों की तरफ देखा, मुस्कुराया और बोला, मेरी कहानी पहले दरवेश से ज्यादा हौलनाक है। मैं एक नॉर्मल, खुशहाल और कामयाब जिंदगी गुजार रहा था। मेरे पास अल्लाह का दिया सब कुछ था, कारोबार था, घर था, अल्लाह ने औलाद और दोस्त भी दे रखे थे, सेहत भी अच्छी थी और मैं रोज जिम भी जाता था। मुकदमों और लड़ाई झगड़ों से भी बचा हुआ था, लेकिन 5 साल कबल सर्दियों में मुझे जुकाम हो गया। जुकाम उस जमाने में वायरल था, मेरे पूरे घर को हुआ और वो सब बहुत जल्द ठीक हो गए, लेकिन मैंने इसे लाइट लिया और जो शानदे एंटी एलर्जी और एंटीबायोटिक से इसे ठीक करने की कोशिश की, लेकिन मर्ज बढ़ता चला गया, यहाँ तक कि मेरे फेफड़े बलगम से भर गए और मेरी छाती से खौफनाक आवाजें आने लगीं। मैं लेटकर सांस नहीं ले सकता था, चुनाचे 24 घंटे कमर के पीछे 2-2 तकिए रखकर बैठा रहता था। मुझे फौरन अस्पताल ले जाया गया। अस्पताल बाहर से खूबसूरत था, कमरे 5 स्टार थे, अमले ने खूबसूरत यूनिफॉर्म पहन रखी थी, जदीद आलात भी थे और डॉक्टरों के नामों के साथ प्रोफेसर और 10-10 डिग्रियां भी दर्ज थीं, लेकिन अमली तौर पर वो सब नालायक और जालिम थे। लिहाजा अस्पताल में मेरे साथ बकरे जैसा सलूक शुरू हो गया। मुझे दुनिया जहां की दवाइयां देती गईं। एक डॉक्टर आता था, वो एक दवा शुरू करा देता था, दूसरा आता था, वो पहली बंद करके दूसरी शुरू कर देता था। नर्सों ने नसें तलाश करने की कोशिश में मेरा पूरा हाथ खुदेड़ दिया था। मैं बेशक बीमार था, मुझे सांस लेने में दिक्कत होती थी, लेकिन मैं जब डॉक्टरों के हत्थे चढ़ा तो मेरे जिस्म का पूरा सिस्टम खराब हो गया। मुंह से लेकर माथे तक छाले निकल आए, मैं खाने पीने के काबिल ना रहा। डॉक्टरों ने मुझे ड्रिप और नाली के जरिए खुराक देना शुरू कर दी। मेरे दिल पर भी असर पड़ गया, मुझे दिल की दवाइयां भी शुरू कर दी गईं। शुगर बेतहाशा बढ़ गई, जिसके बाद इंसुलिन भी शुरू हो गई। दिमाग में भी कलाट आ गया और दिमाग के लिए दवाइयां भी स्टार्ट हो गईं। हड्डियों और मसल्स में भी दर्द होने लगी। मुझे पेन किलर भी दिए जाने लगे और खून की कमी भी हो गई। चुनाचे मुझे खून बढ़ाने वाली दवाएं भी दी जाने लगी। आप कमाल देखें, मैं एक दवा खाता था तो इससे जिस्म में सोडियम कम हो जाती थी। चुनाचे फिर मुझे सोडियम दिया जाता था, इसके रद्दे अमल में मेरा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता था, तो मुझे ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने की दवा दी जाती थी। मेरे जिस्म में आध घंटे बाद दर्द शुरू हो जाता था, मुझे फिर पेन किलर दिया जाता था, इससे मेरे गुर्दों में सोजिश हो जाती थी। सोजिश कम करने की दवा दी जाती थी तो मेरी शुगर ड्रॉप होने लगती थी। मुझे ग्लूकोज दे दिया जाता था, ग्लूकोज से दोबारा शुगर बढ़ जाती थी तो इंसुलिन का शॉट लगा दिया जाता था। चुनाचे मैं तख्ता-ए मश्क बन गया। ये सिलसिला चलता रहा। मैं 2 माह अस्पताल रहा। 60 दिनों में 50 लाख बिल बन गया और मैं उठने बैठने के काबिल भी ना रहा। दूसरा दरवेश रुका, लंबा सांस लिया और टिश्यू पेपर से अपनी गीली आंखें साफ करने लगा। कमरे की फजा सोगवार हो गई। वो थोड़ी देर रुका और फिर बोला, मुझे मेरे घर वालों ने जबरदस्ती घर शिफ्ट कर दिया, जिसके बाद मेरा कमरा छोटा सा अस्पताल बन गया। कमरे में हॉस्पिटल बेड लग गया, 7 ऑक्सीजन का टैंक रख दिया गया, ब्लड प्रेशर और दिल की धड़कन गिनने का आला भी लग गया और 14 दवाएं भी शुरू हो गईं। मैं डॉक्टरों से पूछता था, मुझे आखिर बीमारी क्या है? उनका जवाब होता था, हमें यही समझ नहीं आ रही। आपके फेफड़े आधा काम कर रहे हैं, ये पूरी ऑक्सीजन नहीं ले रहे, बलगम से भरे हुए हैं। हम बलगम निकालने की कोशिश करते हैं तो ये निकलती नहीं है और इसे अंदर जलाने की कोशिश करते हैं तो ये जलती नहीं है। चुनाचे हमें आपको स्टीरॉइड्स देने पड़ रहे हैं। स्टीरॉइड की वजह से आपकी शुगर बढ़ जाती है। इसे कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन देते हैं तो शुगर अचानक कम हो जाती है, जिसकी वजह से आपको ग्लूकोज दे देते हैं। ग्लूकोज की वजह से शुगर दोबारा बढ़ जाती है और ये आपके दिमाग, आंखों और गुर्दों पर असरअंदाज होने लग जाती है और हम इसे दोबारा कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। इस कोशिश में आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। उसे कंट्रोल करते हैं तो बॉडी में सोडियम कम हो जाता है। उसकी मिकदार बढ़ाते हैं तो गुर्दे मुतासिर होने लगते हैं। गुर्दों की दवा देते हैं तो मादा जवाब दे जाता है।
معدہ ٹھیک کرتے ہیں تو آپ کے جوڑوں اور مسلز میں درد شروع ہو جاتا ہے، چنانچہ ہمیں سمجھ نہیں آ رہی ہم کس چیز کا علاج کریں اور کس کو چھوڑ دیں۔ میں یہ سن کر پریشان ہو جاتا تھا، جس سے میری نیند بھی اڑ جاتی تھی، لہٰذا ڈاکٹرز نے مجھے نیند کی گولی بھی دینا شروع کر دی۔ یوں میں بستر کے ساتھ چپک کر رہ گیا۔ وہ رکا اور لمبے لمبے سانس لینے لگا۔ ہم سب سوگوار ہو گئے۔ اس نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے منہ صاف کیا اور پھر بولا، دوستو، آپ یقین کرو میں بستر تک محدود ہو کر رہ گیا تھا، پیشاب بھی بستر پر کرتا تھا، سوکھ کر کانٹا بن گیا تھا، کھانا پینا بند تھا اور مکمل طور پر دواؤں اور ڈاکٹروں کے رحم و کرم پر تھا۔ اس دوران ایک اور مسئلہ بن گیا، مجھے قبض ہو گئی۔ مجھے 7 دن پاخانہ نہیں آتا تھا، لہٰذا مجھے انیمیا کے عمل سے گزارا جانے لگا۔ وہ بھی ایک خوفناک عمل تھا۔ یہ سلسلہ چل رہا تھا کہ اچانک انیمیا کے عمل کے دوران خون شروع ہو گیا۔ مجھے دوبارہ اسپتال لے جایا گیا۔ میری MRI ہوئی تو پتہ چلا میری چھوٹی آنت کالی سیاہ ہو چکی ہے۔ تحقیق کی تو پتہ چلا سٹیرائڈز کی کثرت اور قبض کی وجہ سے میری آنتیں پھٹ چکی ہیں۔ ڈاکٹروں کا خیال تھا مجھے کہیں کینسر نہ ہو چکا ہو۔ یہ خبر میرے اور میرے خاندان کے لیے بوم سے کم نہیں تھی۔ میری ساری جمع پونجی خرچ ہو چکی تھی، کاروبار بھی میری غیر موجودگی کی وجہ سے تباہ ہو گیا تھا، اور اب الٹا کینسر کی خبر نے رہی صحیح کسر پوری کر دی تھی۔ میری زندگی موت سے بدتر ہو گئی تھی۔ مجھے بہرحال ایک بار پھر ہسپتال داخل کرا دیا گیا۔ میری سرجری ہوئی اور میری آنت کا بڑا حصہ کاٹ کر میرے پیٹ پر سٹول بیگ لگا دیا گیا۔ میں اب قدرتی طریقے سے سٹول پاس نہیں کر سکتا تھا، میرے پیٹ پر بیگ تھا۔ یہ جب بھر جاتا تو میں اسے اتار کر صاف کرتا تھا۔ یہ انتہائی غلیظ اور بدبودار عمل تھا۔ میں ہر بار یہ کرتے ہوئے رو پڑتا تھا۔ دوسرا درویش رو پڑا۔ ہم سب اسے تسلی دینے لگے۔ وہ دیر تک دکھ اور افسوس کی اس صورتحال میں رہا اور پھر بولا، میں بیماری کے عالم میں موبائل فون پر قرآن مجید سنا کرتا تھا۔ ایک دن قرآن مجید کی ایک آیت میرے سامنے سے گزری۔ اس کا مفہوم تھا، ہر مصیبت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، تم اللہ سے مدد مانگو اور ہر راحت میں اس کا شکر ادا کرو۔ یہ سن کر میرے دماغ میں روشنی کا جھماکہ ہوا اور میں نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنا شروع کر دی۔ میں 24 گھنٹے اللہ سے معافی مانگتا تھا اور اس سے رحم کی اپیل کرتا تھا۔ یہ سلسلہ 14 ماہ جاری رہا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کو مجھ پر رحم آ گیا۔ میرے ایک پرانے دوست ایک دن مجھ سے ملنے آئے، میری حالت دیکھی اور اس نے مجھے بتایا دنیا میں اب ایسا علاج آ چکا ہے جس کے ذریعے سٹول بیگ اتر جاتا ہے۔ امریکہ سے ایک سرجن ہر مہینے کراچی آتے ہیں اور مریضوں کو آپریشن کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ یہ میرے لیے خوشخبری تھی۔ میں نے ان کے کہنے پر ڈاکٹر صاحب سے رابطہ کیا۔ میرا آپریشن ہوا اور میرا مسئلہ 90% حل ہو گیا، لیکن میں اس وقت بھی 22 گولیاں اور کیپسول روزانہ کھا رہا تھا۔ میں ان سے جان چھڑانے کے لیے بھی اللہ سے دعا کرتا تھا۔ اللہ تعالیٰ کو مجھ پر رحم آ گیا اور میری دوائیں کم ہوتی چلی گئیں۔ میں نے اس دوران غذا کے ایک ایکسپرٹ سے رابطہ کیا۔ اس نے مجھے ڈائٹ پلان بنا کر دیا۔ میں نے چینی اور میٹھی چیزیں مکمل طور پر چھوڑ دیں، کاربز بھی 10% کر دیں، روٹی ایک وقت کر دی اور وہ بھی آدھی۔ چاول میں 2 چمچ سے زیادہ نہیں لیتا تھا۔ کوکنگ آئل کی جگہ دیسی گھی اور ناریل کے تیل پر آ گیا۔ پانی روزانہ 5 لیٹر پیتا ہوں۔ ایکسرسائز ہر صورت کرتا ہوں اور اپنے آپ کو لالچ، ہوس اور ٹینشن سے بچا کر رکھتا ہوں، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا رہتا ہوں، اس سے معافی مانگتا ہوں، چنانچہ آج بہتر محسوس کرتا ہوں۔ وہ رکا، اپنی گیلی آنکھیں صاف کی اور پھر بولا، بھائیو یاد رکھو، صحت اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ یہ نہ ہو تو زندگی کی ساری نعمتیں بے معنی ہو جاتی ہیں۔ شاید اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہا تھا، اگر میرا بھی کوئی رب ہوتا تو میں اس سے صرف ایک چیز مانگتا اور وہ ہوتی صحت۔ وہ خاموش ہو گیا۔ ہم سب اب تیسرے درویش کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ سیدھا ہوا اور بولا، بھائیو